बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। यूक्रेन और रशिया की जंग तीसरी जंग अजीम में बदलने जा रही है। बार बार वार्निंग जारी की जा रही थी कि ये एटमी मिसाइल की जंग में बदल जाएगी और इस पर न्यूक्लियर हथियार चल जाएंगे और ये दुनिया के अंदर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जंग है और इसमें जो लड़ाई हो रही है वो बड़े पैमाने पर है। रूसी सदर पुतिन ने ऑर्डर जारी कर दिए हैं कि एटमी मिसाइल बेलारूस में तैनात कर दिए जाएं और तैनात करते साथ ही उनका रुख वेस्ट और यूरोप की जानिब होगा, यानी यूरोप के कई ममालिक निशाने पर होंगे। ये बेलारूस में क्यों मिसाइल तैनात किए? देखिए, बेलारूस असल में इत्तेहादी है रूस का। उसने कहा था कि अगर यूक्रेन की जंग के अंदर यूरोप पर एटमी मिसाइल, यानी यूरोप की जो खास तौर पर बाउंड्री है, उसका जो बॉर्डर है वो कई यूरोपियन ममालिक का बेलारूस से मिलता है, तो अगर आप बेलारूस में एटमी मिसाइल तैनात करते हैं तो पूरे का पूरा यूरोप निशाने पर होता है और असल में अमेरिका ने यूरोप को आगे लगाकर लड़ाई की है। अब पुतिन ने दस्तखत कर दिए हैं और अहकाम जारी कर दिए हैं कि एटमी मिसाइल इस वक्त तैनात कर दिए जाए बेलारूस में और इन सब का जो निशाना है वो यूरोप के तमाम ममालिक की तरफ होगा, चाहे वो फ्रांस हो, जर्मनी हो या दीगर ममालिक हो। और जैसे ही ऑर्डर होंगे पुतिन के, यानी उनका अंगूठे का साइन जो है और उसके बाद थंब और डिफरेंट चीज़ें जो होती हैं, जब वो इसको अलाउ करेंगे उसके बाद एटमी मिसाइल चला दिए जाए। अब सवाल ये है कि क्या हम किसी बड़ी जंग की तरफ जा रहे हैं? इस वक्त उन्होंने कहा है पुतिन, वो कह रहे हैं कि देखिए, मुझे कोई शौक नहीं है कि मैं कोई जंग करूं या फलाना करूं, लेकिन मैं बता देना चाहता हूं कि किसी भी तरह से आप आग से खेल रहे हैं और आप आग से खेलते हुए हमें अगर तंग करेंगे तो हम अपनी सरजमीन पर किसी को भी नहीं बख्शेंगे। देखिए, इस वक्त जो अगला सूरत हाल है वो यूक्रेन की जगह को कब्जा करना है इन्होंने, और खास तौर पर रूस के ऊपर असल में हमले की हो रही है तैयारी। सारी की सारी जो सूरत हाल है वो इस वक्त तबाहकुन है। रूस के लिए तो कोई तबाहकुन सूरत हाल इस वक्त पैदा नहीं हुई, क्योंकि वो इन सबसे जंग लड़कर आफ्टर ऑल जीत रहा है। यानी आप ये देख लें कि इस वक्त पाकिस्तान ने रूस से तेल लेना है तो हम पूरी दुनिया में, रूस ने अपना डंका बजा दिया है सारी दुनिया की पाबंदियों के बावजूद। अब इस वक्त अगर ऐसी सूरत हाल पैदा हो रही है तो जाहिर सी बात है सबसे पहले पूरा यूरोप निशाने पर होगा। पुतिन का ये कहना है कि मैं यूरोप के एक एक शहर को सफाई से मिटाने की सलाहियत रखता हूं, और वो कह रहा है कि आप खास तौर पर वेस्ट को, उन्होंने कहा है कि तुम अमेरिका के पीछे लगकर ये जो जंग कर रहे हो इसमें तुम्हारा नुकसान होने जा रहा है, हमारा कुछ नहीं जाना। और देखिए, खास तौर पर याद रखिएगा, रूस ने जो अमेरिका से एग्रीमेंट किया हुआ था उसने वो भी विड्रॉ कर लिए, जो नो फर्स्ट यूज पॉलिसी वाला था कि हम कोई भी एटमी मिसाइल नहीं चलाएंगे। उन्होंने कहा आज के बाद कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है, हमारे एटमी मिसाइल हमें जरूरत होगी हम चला देंगे, क्योंकि देखिए अमेरिका ने जो करना था उन्होंने कर लिया। ये असल में वो जंग जीत ही नहीं सके। उधर आप देखिए, मोहम्मद बिन सलमान भी पुतिन के साथ मिलकर इस जंग में हिस्सेदार बने हुए हैं। यानी कमाल की स्ट्रेटजी है, खासतौर पर तेल के हवाले से। अमेरिका ने प्लान ये किया था कि रूस को वो घुटनों पर लेकर आएंगे, यानी हम इस सारी सूरत हाल में रूस को बिल्कुल कॉर्नर कर देंगे, इस पर इतनी पाबंदियां आयद करेंगे। आप ये देखिए, ईरान से ज्यादा पाबंदियां इस वक्त रूस पर है, लेकिन वो इस वक्त लड़ाई कर रहा है, उसको कुछ भी नहीं हुआ। उल्टा वेस्ट का बेड़ा गर्क हो गया है कि रशियन जो तेल है वो भारत खरीदता है और भारत से आगे यूरोप को जाता है। यानी आप जरा तमाशा देखिए, रशिया से पहले तेल भारत जाता है, उसका किराया, फिर भारत से आगे, यानी आप अंदाजा करें, भारत से आगे वही तेल यूरोप लेता है। यूरोप के साथ पहले, यानी रशिया से वो तेल लेते थे, उनकी पाइपलाइन थी, वहां से तेल डायरेक्ट आता था, उनको कोई लाने ले जाने का मसला भी नहीं था और आसानी के साथ पूरे यूरोप को बिजली भी मिलती थी, गैस भी मिलती थी, तेल भी मिलता था, सारी चीजें थी। अब यहाँ पर पहले भारत जाएगा, भारत अपना कट रखेगा। भारत असल में समझ ले अपना भी तेल ले रहा है, यूरोप का भी उसको सस्ता पड़ता है। रूस ने तो कह दिया है कि पाकिस्तान को उन्होंने कोई सस्ता तेल नहीं दिया, लेकिन भारत को वो सस्ता मिलता है, वो क्वांटिटी भी उसकी ज्यादा है और फिर वो आगे उसको बेचता है। यूरोप देखिए कितना बेवकूफ बना हुआ है, गैस उसकी फारिग है, महंगाई वहां पर है, इंडस्ट्री वहां पर बंद हो रही है, और इस सारी सूरत हाल में आप अब अपने शहरों को और मुल्क को तबाह करने के लिए आगे हैं, सिर्फ इस चक्कर के लिए कि आप लोग रशिया से जंग करना चाह रहे हैं अमेरिका के कहने पर, क्योंकि रशिया को आप तबाह करना चाहते हैं और उसके बाद आपने चाइना की तरफ आना, लेकिन आप यहाँ पर स्टक हो गए। एग्जैक्टली ये सूरत हाल थी कि इन्होंने अफगानिस्तान में आए थे जंग करने के लिए। वो अफगानिस्तान तो एक बहाना था, निशाना तो पाकिस्तान था, और वो पाकिस्तान उन्होंने आना था
لیکن وہ افغانستان سے نہیں جیت پائے تو انہوں نے پاکستان کوشش انہوں نے پوری کی اور ہم برباد بھی ہوئے کافی حد تک، لیکن وہ پھر اس ساری صورتحال میں امریکہ جیت نہیں پایا اور وہ جوتے کھا کر یہاں سے نکل گیا۔ اب اگلی جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے وہ میزائل کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے، اگر امریکہ نے جو پلان کیا ہے، اس نے کہا کہ میں نے F-16 دینے ہیں یوکرین کو، رشیا نے کہا ہے کہ اگر ایک بھی F-16 آیا کسی بھی پرپس کے لیے اس کو گرائیں گے اور اس ملک کو بھی چھوڑیں گے نہیں۔ کلیئرلی انہوں نے وارننگ جاری کر دی ہے کہ میں نہیں کام کروں گا۔ آپ پیوٹن کو انڈر ایسٹیمیٹ کر گئے ہیں۔ انہوں نے بڑی کوشش کی اس کو زہر دینے کی، انہوں نے بڑی کوشش کی کہ اس کے بندے خریدیں، ایون کہ آپ دیکھ لیں کہ اس کا جو پخانہ ہے یا جو پیشاب وہ کرتا ہے وہاں تک رسائی امریکہ نے حاصل کرنے کی کوشش کی تاکہ ہمیں پتا چلے کہ اس کی صحت کیا ہے، صحت کے بارے میں بھی اس کا پتا چلے، لیکن وہ بری طرح ناکام ہوئے ہیں۔ اور پیوٹن اس وقت جو اپنی گیم کھیل رہا ہے وہ بڑی زبردست کھیل رہا ہے، اس نے مسلمانوں کو ساتھ ملایا ہوا ہے، چائنا اس کی بیک پر کھڑا ہے، سینٹرل ایشین کنٹریز کو اس نے پکڑا ہوا ہے اور انڈیا کو بھی کہیں نہ کہیں اس نے اپنے ساتھ رکھا ہے۔ تو امریکہ تو اس وقت تنہا ہے۔ آپ دیکھیں یورپ نے کہا بھارت کو کہ بھائی تم تیل تو ہمیں بعد والا معاملہ چھوڑو، تم اس وقت رشیا کے ساتھ تعلقات کیوں بحال کرے؟ اسے کہا منافق لوگ تو تم ہو، تم لوگ روس سے تیل لو، چیزیں لو، وہ سب ٹھیک ہے، یعنی ہم بھی تمہیں دے، تم وہاں سے کسی تیسرے ذریعے سے لو، کسی تیسرے ملک سے لو، تمہیں اتنا ہو تو تم نہ لو ان سے کچھ چیز، تم لوگ فیصلہ کر لو کہ ہم نے رشیا کا تیل نہیں لینا۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ اگر وہ وہاں سے نہیں لیں گے تو پھر وہ کہاں سے لیں گے، اپنی ضرورت کہاں سے پوری کریں گے؟ دیکھیں دنیا کے اندر جس نے بھی امریکہ کے پیچھے لگ کر اپنا بیڑا گر کیا اس کا حال جو ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اب امریکہ کے جو معاملات ہیں وہ اتنے زیادہ خراب ہو چکے ہیں کہ اس وقت پیوٹن کو اپنے میزائل تعینات کرنے پڑے ہیں، جو ہی تعینات ہو جائیں گے۔ اور یہ دیکھیے اس طرح نہیں ہوتا کہ میزائل آپ لے جائیں ایک ہی دفعہ پر، یہ ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے، اس میں دھوکہ بھی دینا ہے۔ تو آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم میزائل اس وقت لگا رہے ہیں اس کو تباہ نہ کر دیں، انہوں نے کہا جی ہم جلدی لگا لیں گے، ہو سکتا ہے انہوں نے ڈپلوائے کر دی، اچانک وہ آپ کو کہیں جی ہم نے ڈپلوائے کر دی، پھر آپ کیا کریں گے؟ تو اس ساری صورتحال کے اندر آپ کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ پیوٹن کو آپ انڈر ایسٹیمیٹ کریں گے، وہ تیار بیٹھا ہوا ہے، آپ نے ذرا اونچ نیچ کی کوشش کی وہ مار دے گا میزائل، وہ اس چیز کا بالکل انتظار نہیں کرے گا کہ کتنے شہر تباہ ہوتے ہیں۔ وہ کہہ رہا ہے کہ میں اتنا اس وقت غصے میں ہوں کہ میں نے جتنے سوویت یونین کے یعنی ٹوٹنے کے بعد ممالک تھے ان سب کو میں نے شامل کرنے کا پلان کیا ہوا ہے۔ اس لیے دیکھیے سینٹرل ایشین کنٹریز جو ٹوٹ کر اسے الگ ہوئی تھی وہ اس وقت ان کو کچھ نہیں کہہ رہی، یعنی کوئی پیوٹن کی بات سے کوئی اختلاف کرنے کی جرات نہیں کر رہا۔ ان کو پتا ہے کہ اگر ہم نے یہ کام کرنے کی کوشش کی، اگر ہم نے یہ حرکت کی تو وہ پھر چھوڑے گا نہیں، تو وہ اپنی جگہ پر ٹھیک ہے۔ لہٰذا اس ساری صورتحال میں ایک ہم ہی ہے جو شاید بنگلہ دیش نہیں لے پائے، ادھر آپ دیکھیے اس کا ٹوٹ کر الگ ہوا، اس نے کہا کہ میں کروں گا، ہم کیا لے پائے تھے؟ ہماری تو اپنی حالت ہے کہ اگر اس صورتحال میں ہم بنگلہ دیش کے ساتھ اگر شامل ہو جاتے ہیں تو ہمارے $2 ارب ہیں اور ان کے کئی $1 ارب ہیں، چلے اس چکر کے اندر ہمارے جو ذخائر ہیں ان میں تو کم از کم اضافہ ہو جائے گا اور کچھ ہونا ہو۔ لیکن کیا وہ ہمارے ساتھ شمولیت اختیار کریں گے؟ کیوں اختیار کرے گا کوئی ایسے ملک کے ساتھ شمولیت اختیار جو خود جس کے ملک میں گفتگو ہو رہی ہے کہ آج گیا کل گیا ڈیفالٹ ہو جائے گا، اس کی اکانومی ختم ہے؟ تو ہمیں سیکھنا چاہیے پیوٹن سے، اس نے اپنی اکانومی بہتر کیا آج اس لیول پر ہے کہ وہ اپنے میزائل ڈپلوائے کرے کہ کوئی بھی اس کو تنگ کرے گا اس کو چھوڑے گا نہیں۔